अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, कैसे आप सब। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि मेरे तमाम सुनने वाले और देखने वाले अल्लाह अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। मेरे प्यारे भाइयों, आज मैं ये वीडियो उन तमाम भाइयों के लिए बना रहा हूँ जिन लोगों ने तोफ़ेल अब्बास की हेल्प की है। और आज मैं बहुत खुश हूँ कि शुक्र है अल्लाह का लाख लाख। आज तोफ़ेल के अबू ने मुझे एक वीडियो भेजी है जिनमें उन लोगों ने बताया है कि तोफ़ेल अब्बास को जो बाहर मुल्क से दोस्तों ने हेल्प की है उसकी अमाउंट तकरीबन अभी 6,65,000 रुपये समथिंग बना हुआ है। तो मैं तमाम भाइयों का और तमाम मुसाफिर भाइयों का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह इसी तरह मेरे तमाम भाइयों को और जितने भी मुसाफिर हैं उन सब को अल्लाह अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह उनको मज़ीद तरक्कियाँ दे, मज़ीद कामयाबी दे और अल्लाह और पंजतन पाक उसको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो मुझे आज बहुत खुशी हुई है और इसका वालिद साहब भी बहुत खुश था और उसने मुझे फ़ोन किया है, बाकायदा उसने मेरा शुक्रिया अदा किया है। तो ये मेरा नहीं, ये आप लोगों का शुक्र है और आप लोगों की वजह से उस छोटे भाई की और उस छोटे मासूम की ये वैक्सीन का काम स्टार्ट हो गया है। तो इंशाल्लाह अब बहुत जल्दी हमारा तोफ़ेल अब्बास जो है वो सेहतयाब होगा। बस आप इसी तरह हमेशा उनको प्यार करते रहें और इंशाल्लाह जब वो सेहतयाब होगा मुकम्मल, उसकी वैक्सीन ख़त्म हो जाएगी, मैं इसके बारे में दोबारा एक वीडियो बना लूँगा आप लोगों के लिए दिखाने के लिए। तो सारों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं सब भाइयों का और सब दोस्तों का बहुत मशकूर हूँ और उन लोगों ने वाकई बहुत हेल्प किया और वो लोग बहुत खुश हैं। अल्लाह हम सब की इसी तरह लोगों की मदद करने की तौफीक दे और मेरे तमाम मुसाफिर भाई वो जिस जिस मुल्क में भी है, चाहे वो दुबई में है, चाहे वो सऊदी अरब में है, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया में है, चाहे वो किसी मुल्क में है, और ख़ास तौर पर पाराचिनार लोगों का सलूट करता हूँ मैं सबको। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे प्यारे भाइयों। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह हम सब का हामी व नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कतुनको څو ورځې وړاندې مو د توپیل حسین یوه ویډیو کړې وه چې هغه کې ټول خاص کر پر چنار سره تعلق لرونکو خلکو ډېر زیات مرسته وکړه. لیدر سره اوسه پورې دې ته کوم اماونټ راغلی دی 6,63,100 چې هغه امانات نن دې ته مو ورکوو. دوې ورځې مخکې دا لاړو پېښور ته، بچي حالات ټیک نه و، خو اوس انشاءالله په ټیکولو دی او 23 تاریخ نه دا واپس بیا روان دی. توپیل عباس پلار اطرات حسین هم دلته ولاړ دی، هغه سره خبرې کوو. اطرات بھائی درته وایه چې بچي علاج اوس کوم صورتحال کې دی؟ چې خلکو ډېره شکریه. السلام علیکم سروان ته ټول ته زما په نامه سپیشل سلام. ډېره شکریه، ډېره مننه. شبان د اکسین دي شروع دي 12 اکسین ورته پرکوو د بیمارۍ ته درې ته وشوله نه پوتې بس نور تاسو ډېره شکریه وي چې تاسو موږ سره همدردي وکړله. ډېره مننه وي، ډېره شکریه وي. دوا د هر وخت د کول منځه کې هندسي زیارات مې راته څه ودرې دوا زیاته تکو. ډېره شکریه وي. بس خدای ته بچي ته شفا ورکړه، هغو خلکو ته دوا کوه چې کومو خلکو د امانات رسولی. کتونکو ډېر امانات چې کوم دی هغه د علي ادار په ترو مو ته میلاو شوی دی. یو امانات ما ته ابوظبی نه د څه مرګولو 1,55,000 روپۍ رسولی اوس هغه اندي کې شامل دی. یو بل مومن ما ته نقد 5,000 روپۍ د الکوثر یتیمخانې کې راکړي وي، هغه اندي کې شامل دی. بسم الله الرحمن الرحیم. د کوم توفیل عباس د کینسر هغه مریض و او دې ته لکه مسافرانو د دسترخوان امام حسن علیه السلام سره کانټیکټ وکړو چې هغوی موږ ته پیسې راواستولې توفیل عباس علاج دپاره. لکه داسې مؤمنین یو چې هغوی ویل بغیر نه مې لکه موږ ته پیسې راکړي دي. مولا هغوی ته اجر ورکړه، مولا هغوی مشکلات حل کړه، مولا هغوی هرې بلا نه وساته او ډېره مهرباني. مولا تاسو ته اجر درکړه.